बहुत सी अशिया हमारे नज़दीक कोई अहमियत नहीं रखती, वो हमारे सामने भी पड़ी रहें तो जब तक हमें इसकी ज़रूरत ना हो तो वो हमारे नज़दीक बेकार रहती हैं। ऐसी ही एक सस्ती मगर कारआमद शय फिटकड़ी का मेरी ज़िंदगी में दखूल जब हुआ तो मैं हैरान रह गई। जब मैं सऊदीया में अपने शौहर के पास आई तो हर अरबी औरत इसको बहुत ज़्यादा अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल करती थी और इसका इस्तेमाल वो दूसरों से छुप कर करती थी। ना जाने इसमें क्या राज पोशीदा था। मैं जितना जानने की कोशिश कर रही थी इतना ही उलझती जा रही थी। मैं नहीं जानती थी कि वो चीज़ जो अभी मेरे लिए कोई अहमियत नहीं रखती, वो आगे जाकर मेरे लिए बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल होने वाली है, जो मेरे तमाम मसाइल को हल कर देगी और मुझे कहाँ से कहाँ पहुँचा देगी। अगर मुझे पहले ही पता होता, तो मैं अपनी ज़िंदगी में इस शय को लाज़मी इस्तेमाल कर लेती। मेरे दिल में फिटकड़ी के लिए तजस्सुस तब पैदा हुआ, जब मैं इस औरत के घर काम करने के लिए गई थी। आज मुझे यहाँ पर काम करते हुए तीसरा दिन था और मेरा अपनी बेगम साहिबा के बारे में ख़याल था कि वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी खातून थी, नेक, हमदर्द और दूसरों की मदद करने वाली। और तीसरे ही दिन मेरा इनके बारे में ख्याल बदल गया था। इसकी वजह भी कोई खास नहीं थी। एक मामूली सी बात पर उन्होंने मुझे बेइज्जत करके रख दिया था और साथ फिटकड़ी के बारे में मेरे दिल में तजस्सुस भी बेदार कर दिया था। और मैं सोचने पर मजबूर हो गई थी कि न जाने इनमें ऐसा कौन सा राज पोशीदा है जिसकी खातिर उन्होंने मुझे यूं खड़ी खड़ी सुना दी है। और बाद में उन्होंने इस बात पर मुझसे माजरत भी कर ली थी और ये सोचने पर मजबूर भी कर दिया था कि इसमें ऐसा क्या राज छुपा हुआ था। एक दिन जब मैं खाना बना रही थी तो बेगम साहिबा कहने लगी कि काफ़ी दिनों से मेरी मुलाजिमा काम पर नहीं आ रही, जिसकी वजह से किचन के कैबिनेट वगैरह सख्त ही खराब हालत में हैं। अगर तुम इनकी सफाई अच्छे से कर दो तो मैं तुम्हें इसकी इजाफी रकम दूंगी। अंधे को क्या चाहिए, दो आंखें। मैंने फौरन से इनकी बात पर अमल दरामद करना शुरू कर दिया था। और फिर जब मैं कैबिनेट की सफाई कर रही थी तो बेगम साहिबा ने कहा कि फालतू सामान उठाकर बाहर फेंक देना। और इसमें एक काले रंग का शॉपर पड़ा हुआ था, जिसको खोलकर देखा तो इसमें फिटकड़ी पड़ी हुई थी। इतनी ढेर सारी फिटकड़ी देखकर मैं हैरान रह गई और जब शॉपर को खोलकर देखा तो वो मिट्टी से अटा हुआ था। वो फिटकड़ी बहुत ही ज्यादा खराब हालत में थी। मैंने सोचा कि ये तो बेगम साहिबा के किसी काम की नहीं। और फिर फालतू सामान के साथ मैंने फिटकड़ी को भी बाहर फेंक दिया था। और फिर जब मैं सफाई सुथराई कर चुकी तो खाना बनाने के बाद मैं अपने घर जाने ही लगी थी जब बेगम साहिबा ने मुझे रोक लिया और कहने लगी कि किचन से काले रंग का शॉपर मिल नहीं रहा, वो कहाँ पर रखा है। वो बहुत ही ज्यादा घबराई हुई थी और परेशान नजर आ रही थी। पहले तो काफी देर तक मुझे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या कह रही हैं। फिर जब उन्होंने फिटकड़ी का नाम लिया तो फौरन से मेरे जहन में वो शॉपर आ गया और मैंने इन्हें बताया कि वो शॉपर तो मैंने बाहर फेंक दिया है, क्योंकि वो तो खराब हो चुकी थी, वो तो किसी भी काम की नहीं थी। बेगम साहिबा ये सुनकर गुस्से से लाल हो गई और फौरन से वहां पर पहुंची जहां पर मैंने फालतू सामान फेंका था, मगर अब तो कूड़े वाला सब कुछ उठाकर ले जा चुका था। बेगम साहिबा मुझे कहने लगी कि कुछ फेंकने से पहले मुझे बताना तो चाहिए था। तुम जानती हो कि वो कितनी कीमती चीज थी। और मैं हक धक से इनको खड़ी देखती रह गई। फिटकड़ी जैसी सस्ती और आम सी चीज के लिए उन्होंने मुझे बुरी तरह से डांट कर रख दिया था। इस बात पर मेरा मूड बुरी तरह से ऑफ हो गया था और इनकी बातों की वजह से मुझे बहुत ज्यादा रोना भी आ रहा था। जब मैं घर गई तो मेरा मूड बुरी तरह से ऑफ देखकर मेरे शौहर ने इस बारे में पूछा तो मैंने इन्हें सारी बात बता दी। ये सुनकर उन्होंने मुझे तसल्ली दी और कहने लगे कि बस थोड़ा सा ही वक्त मुश्किल है, सब्र के साथ ये वक्त गुजार लो, मैं इंशाल्लाह जल्द ही बिल्कुल ठीक हो जाऊंगा और तुम्हें फिर घर से बाहर निकलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उनकी ये बात सुनकर मैं खामोश हो गई थी, मगर दिल ही दिल में ये बात खटक रही थी कि उन्होंने फिटकड़ी की वजह से मुझे इतना क्यों डांटा, जबकि कल मुझसे उनका इतना कीमती डेकोरेशन पीस टूट गया था और इस बात पर उन्होंने मुझे कुछ भी नहीं कहा था। जब यही बात मैंने अपने शौहर से पूछी तो वो कहने लगे कि मैं कुछ भी नहीं जानता इस बारे में। और मैं सोच रही थी कि ना जाने क्यों अरबी खवातीन के लिए फिटकड़ी बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल है। मगर सवाल ये था कि इस जैसी सस्ती चीज को वो इतनी अहमियत क्यों दे रही थी, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में तो हर जगह पर बिक रही थी और पाकिस्तानी तो इसका इतना ज्यादा इस्तेमाल नहीं करते थे। मुझे मजीद पैसों की जरूरत पड़ी तो मैंने एक और घर में काम करना शुरू कर दिया। और जब मैं इस घर में गई तो ये देखकर मैं हैरान रह गई कि इसके किचन की कैबिनेट में बहुत ज्यादा तादाद में फिटकड़ी पड़ी हुई थी। फिर मैंने एक ख्याल के तहत बेगम साहिबा से पूछा कि आप इस फिटकड़ी का इस्तेमाल किस लिए करती हैं। ये सुनकर उन्होंने बात बदल दी और खाना अच्छे से बनाने की ताकीद करके किचन से बाहर चली गई थी और मैं हैरान परेशान रह गई। और फिर ऐसा ही होने लगा था। दोनों घरों की बेगम साहिबा किचन का कोई काम नहीं करती थी। हर काम के लिए उन्होंने मुलाजिम रखे हुए थे। जब मुझ पर काम का बोझ बढ़ गया तो फिर मैंने एक घर का काम करना छोड़ दिया था। मगर मैं ये सोचकर हैरान हो रही थी कि आखिर दोनों खवातीन फिटकड़ी को इस कदर छुपा छुपा कर क्यों रख रही थी। बेगम साहिबा के यहाँ मुझे खाना बनाते हुए काफी देर गुजर गई थी। आज इनके घर में कुछ मेहमानों ने आना था, इसीलिए सुबह से लेकर रात तक मैंने वहीं पर रुकना था। इसलिए बेगम साहिबा ने मुझे अलग से इजाफी रकम भी दी थी और ज्यादा रकम के लालच में मैं यहाँ पर काम करने के लिए तैयार हो गई थी।
کیونکہ میری ساس اب بہت زیادہ بیمار تھی، اوپر سے میری نند کی شادی بھی تھی اور ایسے میں مجھے پیسوں کی اشد ضرورت تھی۔ میری شادی کو بھی 5 سال کا عرصہ گزر گیا تھا اور 5 سال سے میں اولاد کی نعمت سے بھی محروم تھی، اور میں یہ بھی اب چاہتی تھی کہ کسی اچھے سے ڈاکٹر سے میں اپنا علاج کرواؤں۔ میں جس گھر میں کام کر رہی تھی ابھی اولاد کی نعمت سے محروم تھی یہ، مگر ان کا اطمینان قابل دید تھا۔ ان کو اس قدر پرسکون دیکھ کر میں سوچتی تھی کہ شاید ان کی زندگی مکمل ہے، اسی لیے انہیں اولاد کی کمی محسوس نہیں ہوتی، مگر مجھے تو اٹھتے بیٹھتے شدت سے اس کمی کا احساس ستاتا تھا، اور میں نے اولاد کے لیے کتنی ہی منتیں مرادیں مانی تھیں، مگر ابھی تک اس نعمت سے محروم ہی تھی، اور اب سوچ رہی تھی کہ نند کی شادی ہو جائے تو میں اپنا کسی اچھے سے ڈاکٹر سے علاج کرواؤں گی۔ رات کو کھانا بنانے کے بعد جب میں جانے لگی تو بیگم صاحبہ کچن میں آئیں، اور پھر انہوں نے کیبنٹ سے پھٹکڑی نکالی اور اسے ایک برتن میں ڈال دیا، اور پھر دوسرے کیبنٹ سے ایک عجیب سی چیز نکال کر اس برتن میں ڈال دی، اور دیگچے کو انہوں نے اوپر سے ڈھک دیا تھا۔ یہ دیکھ کر میں حیرت زدہ رہ گئی اور ان سے پوچھنے لگی کہ بیگم صاحبہ یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ وہ مجھے دیکھ کر چونک گئی اور ان کے چہرے پر غصے کے تاثرات تھے۔ پھر وہ مجھے غصے سے کہنے لگی کہ تم اپنا کام سے کام رکھا کرو، یوں ہر کام میں دخل اندازی مت کیا کرو۔ ان کے اس طرح بولنے پر میں چپ کی چپ رہ گئی تھی۔ دوسری بار وہ مجھے ڈانٹ رہی تھیں، اور یہ بھی صرف ایک معمولی سی بات پر۔ شاید ان کے لیے پھٹکڑی بہت زیادہ اہمیت کی حامل تھی۔ اس کے بعد بیگم صاحبہ کہنے لگی کہ میں اپنے کمرے میں جا رہی ہوں، تم برتن بھی دھو لو، اور جب فارغ ہو جاؤ گی تو ڈرائیور تمہیں چھوڑ آئے گا۔ آج چونکہ ملازمہ نہیں آئی تھی تو آج برتن دھونے کی ذمہ داری بھی میری ہی تھی۔ اور پھر برتن دھونے کے بعد جب میں بیگم صاحبہ کو بتانے کے لیے ان کے کمرے میں آئی تو دروازہ تھوڑا سا کھلا ہوا تھا اور اندر سے عجیب آوازیں آ رہی تھیں۔ میں یہ دیکھ کر ڈر گئی کہ اندر سے اتنی عجیب آوازیں کیوں آ رہی ہیں، اور جب میں نے دروازے کی جھری سے جھانکا تو اندر کا منظر دیکھ کر میں ہک دک رہ گئی، کیونکہ بیگم صاحبہ، مجھے سعودیہ میں آئے ہوئے 2 مہینے ہو گئے تھے۔ اس دن میں گھر کے کاموں میں مصروف تھی جب مجھے اپنے شوہر کے آفس سے ایک روح فرسا خبر سننے کو ملی کہ میرے شوہر کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا اور وہ ہسپتال میں ایڈمٹ تھے۔ یہ سن کر میری جان ہی نکل گئی، اور میں روتے دھوتے جب ہسپتال میں پہنچی تو وہ کافی زیادہ زخمی تھے۔ ان کی ایک ٹانگ فریکچر ہو چکی تھی اور وہ کام کاج کرنے سے قاصر تھے۔ ان کی تمام جمع پونجی تنخواہ ہسپتال کے اخراجات میں ہی اٹھ گئی تھی، اور اب وہ بہت ہی زیادہ پریشان تھے۔ خرچوں کی ایک طویل فہرست تھی جو ہمارا منہ چڑھا رہی تھی۔ میری ساس بیمار رہتی تھی اور ان کی دواؤں کا خرچہ، باقی گھر کے اخراجات، اس وجہ سے ہم دونوں بہت ہی زیادہ پریشان تھے۔ گھر میں کھانے کے بھی لالے پڑنے لگے تھے۔ میرے شوہر بہت ہی زیادہ چڑچڑے ہو گئے تھے۔ ہر وقت وہ اسی سوچ میں گم رہتے تھے کہ کیا کیا جائے۔ کمپنی انہیں تنخواہ تو دے رہی تھی، مگر آدھی سے زیادہ تنخواہ ان کی دوائیوں میں اور گھر بیچنے میں خرچ ہو جاتی تھی، اور ہمارے پاس چند پیسے ہی بچتے تھے۔ ایسے میں ہم دونوں کے لیے گزارا کرنا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ تبھی میں نے ڈرتے ڈرتے اپنے شوہر سے جب کام کرنے کی بات کی تو وہ میری توقع کے مطابق آگ بگولا ہو گئے اور کہنے لگے کہ ابھی میں مرا نہیں ہوں، ابھی میں زندہ ہوں، تمہیں یوں دیار غیر میں کام کرنے کے لیے گھر سے نکلنے نہیں دے سکتا۔ مگر میں بھی کیا کرتی، مجبور تھی، اور جب بار بار اپنے شوہر کے سامنے یہ بات رکھی تو وہ کہنے لگے کہ ٹھیک ہے، مگر تم کام کیا کرو گی یہ بھی تو بتاؤ۔ میں نے ان کے سامنے کھانا بنانے کی تجویز رکھی۔ میرے ہاتھ میں بہت زیادہ ذائقہ تھا اور ہر کوئی میرے کھانے کی تعریف کرتا تھا۔ میرے شوہر نہ چاہتے ہوئے بھی اس بات پر راضی ہو گئے، کیونکہ وہ بہت مجبور تھے۔ ان کو معلوم تھا کہ زندگی کی گاڑی اس طرح سے نہیں چلتی۔ میں نے ان سے کہہ دیا تھا کہ آپ جب ٹھیک ہو جائیں گے تو یہ کام چھوڑ دوں گی میں۔ پھر میں قریب ہی ایک عربی عورت کے گھر گئی اور اسے اپنی خدمات پیش کی تو اس نے مجھے سر سے لے کر پاؤں تک دیکھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ پاکستانیوں کو پسند نہیں کرتی، مگر پھر اس نے مجھے کھانا بنانے کے لیے کچن بھیج دیا۔ کہنے لگی اگر تمہارا کھانا پسند آ گیا تو تمہیں اس نوکری پر رکھ لوں گی، کیونکہ ہمارا شیف کھانا بہت ہی زیادہ بد ذائقہ بناتا ہے۔ اس کی بات سن کر میں نے جی جان سے کھانا بنایا تھا اور میں پر امید تھی کہ یہ کھانا اسے پسند آئے گا، اور ایسا ہی ہوا۔ اس نے مجھے نہ صرف نوکری پر رکھ لیا بلکہ مجھے انعام کے طور پر ایک اضافی رقم بھی دی تھی۔ میں خوشی سے دیوانی ہو گئی تھی۔ مجھے اس عورت سے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ ان کی ایک ہی بات مجھے بہت عجیب لگتی تھی کہ وہ پھٹکڑی کا اس طریقے سے استعمال کیوں کر رہی ہیں۔ سب سے زیادہ حیرت کی بات تو یہ تھی کہ اس کا استعمال کسی چیز کے لیے تھا۔ میری دونوں مالکن پھٹکڑی کو باقاعدہ طور پر استعمال کرتی تھیں۔ ہر روز وہ کچن کے کیبنٹ سے پھٹکڑی اٹھاتی تھیں، مطلب کہ وہ پھٹکڑی کا روز کی بنیاد پر استعمال کرتے تھے۔ مجھے بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ آخر وہ اس کا کیا کرتی تھی، کیونکہ کام تو ان کی سارے نوکر چاکر کرتے تھے۔ کیا وہ کسی زیادہ ضرورت کے لیے پھٹکڑی کا استعمال کرتی تھی؟ اس طرح کی باتیں میرے ذہن میں آتی تھیں۔ پھر میں ڈرائیور کے ساتھ کام ختم کرنے کے بعد اپنے گھر آ گئی۔ آج مجھے بیگم صاحبہ نے مجھے میرے کام سے زیادہ اضافی رقم دی تھی۔ شاید یہ ان کا احساس ندامت تھا یا وہ میرے کام سے خوش ہوئی تھی۔ بہرحال جو بھی تھا، میرا اس میں فائدہ ہو گیا تھا، اور اب میرے شوہر بھی پہلے سے کافی حد تک بہتر ہو گئے تھے، چلنے پھرنے کے قابل ہو گئے تھے، اور کچھ دنوں تک انہوں نے اپنے آفس میں دوبارہ سے کام کے لیے چلے جانا تھا۔
और मुझसे वो बहुत खुश थे। उन्हें इस चीज़ का एहसास था कि मैंने इनका साथ नहीं छोड़ा, बल्कि इस मुश्किल वक्त में उनकी मदद की थी। वो मेरी बहुत ज़्यादा कदर करते थे और मुझसे मोहब्बत भी पहले से ज़्यादा करने लगे थे। अब जब भी मैं इनके सामने औलाद की कमी का रोना रोती, तो वो मुझे उल्टा समझाते और कहते, सब ठीक हो जाएगा। अल्लाह ने चाहा वो हमें इस नेमत से ज़रूर नवाजेगा। तुम बहुत अच्छी हो और अल्लाह पाक अच्छे लोगों का सब्र ज़ाया नहीं करता। उनकी बात पर मैं मुस्कुरा दी थी। फिर जब मैंने अपनी उलझन का ज़िक्र इनसे किया, तो वो कहने लगे कि एक तो तुम बहुत ही ज़्यादा तजस्सुस तबीयत की मालिक हो कि एक तो तुम बहुत ही ज़्यादा मुतजस्सिस तबीयत की मालिक हो। क्यों हर बात के पीछे पड़ जाती हो? अब जब वो इस बात के बारे में तुम्हें नहीं बताना चाहती, तो तुम क्या कर सकती हो? क्या हो सकता है? और ये इनका ऐसा राज़ हो, जो वो किसी अजनबी पर ज़ाहिर ना करना चाहती हों। और फिर मैं चुप की चुप रह गई थी। आज जो कुछ मैंने देखा था, उसका ज़िक्र अपने शौहर से नहीं किया था। कुछ दिनों के बाद मेरे शौहर सेहतयाब हो गए। फिर उन्होंने अपने ऑफिस में जाना शुरू कर दिया था। उनको ऑफिस में रुखसत करके मैंने भी सोच लिया था कि ये महीना मुकम्मल होते ही मैं भी ये नौकरी छोड़ दूंगी। और इनके जाने के बाद मैं अपनी आंखों से मुस्कुराई थी और थोड़ी देर के बाद खुद भी अपने काम पर चली गई थी। वो औरत बहुत अच्छी थी, मगर ना जाने क्यों फिटकड़ी का जब भी जिक्र आता था, तो वो आग बगोला हो जाती थी और तमाम लिहाज बालाई ताक रख दिया करती थी। और अब जब मैंने इसे ऐसा इस्तेमाल करते देखा, तो तब से मैं हैरान थी। अब मैंने सोच लिया था कि मैं इस राह से पर्दा उठाकर ही रहूंगी। हमारे मोहल्ले में एक इंडियन मुस्लिम फैमिली रहती थी। इस औरत की मेरे साथ अच्छी अलग सलग हो गई थी। वो शुरू से ही यहीं पर रिहाइश पजीर थी। वो मुझसे बहुत अच्छी तरीके से मिलती थी, मगर मेरे शौहर को मेरा इन लोगों के घर में आना जाना पसंद नहीं था। जब भी मैं इनके घर में आती जाती नहीं थी। इस दिन काम से छुट्टी थी, क्योंकि आज बेगम साहिबा घर पर नहीं थी और उन्होंने मुझे आज की छुट्टी दे दी थी। आज मैं पुरसुकून थी। थोड़ी देर के बाद मुझे दरवाजे पर बेल सुनाई दी। जब मैंने दरवाज़ा खोला, तो सामने वही औरत खड़ी थी। वो कहने लगी कि मेरी तबीयत सख्त ख़राब है और मैं अकेली हूँ। मुझे अस्पताल में जाना है। अगर आम हालात होते तो मैं इसे इनकार कर देती, मगर अब वो बीमार थी और उसे मेरी मदद की ज़रूरत भी थी। जब भी फिर मैं इसके साथ अस्पताल में चली गई। इस औरत की शादी को 10 साल का अरसा गुजर गया था और वो भी अभी तक औलाद की नेमत से महरूम थी। जब मैं इसके साथ अस्पताल में गई, तो डॉक्टर ने इसे बताया कि वो माँ बनने वाली है। ये सुनकर खुशी से उसकी आंखों में आंसू आ गए और वहीं पर मेरे दिल में भी ये एहसास पैदा हुआ कि काश ये खबर मैं भी सुन सकूं। ये बात सुनने के लिए मेरे भी तो कान ही तरस गए थे जब डॉक्टर ने उसे पूछा कि अब कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल कर रही हैं। मैं भी ये बात जानने के लिए बेताब थी। वो कहने लगी कि आपके बताए हुए नुस्खे का इस्तेमाल किया है और अल्लाह पाक ने करम कर दिया। और ये बात सुनकर मैं हैरत से उसकी तरफ देखने लगी। मैं अब जल्दी से वो नुस्खा जानने के लिए तड़प रही थी, जिसकी वजह से इस औरत पर अल्लाह पाक ने इतने साल के बाद करम किया था। इतने में इसका शौहर भी वहां पर आ गया और मैं इससे कोई बात नहीं कर सकी। वापसी का सफर हम लोगों ने खामोशी से काटा था। मैं अपने घर आ गई। घर आने के बाद भी मैं मुसलसल इसी बारे में सोचे जा रही थी। अगले दिन जब मैं काम पर गई, तो बेगम साहिबा पहले ही किचन में मौजूद थी और मुझे देखकर वो चौंक गई और कहने लगी, तुम अभी बाहर बैठो, मैं अभी आती हूँ। और चूल्हे पर कोई बर्तन रखे खड़ी थी, मगर मैं इनके पास आ गई और जब उन्होंने मुझे वहीं पर खड़े देखा, तो गुस्से से कहने लगी कि तुम्हें सुनाई नहीं दिया मैंने क्या कहा है? फौरन से बाहर जाओ। उनकी इस हद दर्जा तजलील पर मेरा गुस्से से बुरा हाल हो गया था, मगर चूंकि मैं इस घर में खड़ी थी और इसका काम कर रही थी, इसलिए मैंने अपने गुस्से को कंट्रोल कर लिया। मगर मुझे इस औरत का ये रवैया बहुत बुरा लगा था। न जाने वो कभी कभी इतना ओवर रिएक्ट क्यों करती थी और बाद में वो माजरत भी कर लेती थी। अब जब मैं सिटिंग एरिया में आकर बैठ गई, तो थोड़ी ही देर के बाद वो औरत किचन से बाहर निकली। उसने अपने लिबास में कोई चीज़ छुपा रखी थी। चोर नज़रों से मुझे देखते हुए अपने कमरे में चली गई और थोड़ी देर के बाद आकर मुझे कहने लगी कि अच्छा सा खाना बना दो। अब वो मुझसे नॉर्मल अंदाज में बातचीत करने लगी थी, जैसे कि हम दोनों में इससे पहले कोई बात ही नहीं हुई थी। और मैं इसके पल पल रंग बदलते हुए रवैये को देखकर हैरान परेशान रह गई थी। खाली देखता सिंक में पड़ा हुआ था। अब जब मैंने देखा, तो इस बर्तन में खाने की बजाय कोई और ही चीज़ थी, जिसकी अजीब सी स्मेल आ रही थी। मैंने इस देगचे को अच्छी तरह से धोया और फिर इसी में खाना बनाने लगी। थोड़ी देर के बाद मालकिन किचन में मुझे चाय बनाने के लिए कहने के लिए आई, मगर जब इसकी नज़र देगचे पर पड़ी, तो वो बुरी तरह से चीख पड़ी और मुझ पर चिल्लाने लगी, जाहिल औरत, तुम कोई भी काम ढंग से नहीं कर सकती। तुम्हें इस देगचे को इस्तेमाल करने की क्या जरूरत थी? इसमें तुमने खाना क्यों नहीं बनाया? क्या और बाकी बर्तन खत्म हो गए थे? अब फिर वो मुझ पर बरस रही थी और अब मेरी बर्दाश्त की भी जवाब दे हो और अब मेरी बर्दाश्त भी जवाब दे चुकी थी। तभी मैंने इससे कहा कि इस देगचे में ऐसी कौन सी खास बात है जो इसमें बंदा खाना नहीं बना सकता, और वैसे भी इसको मैंने अच्छे से धोकर ही इस्तेमाल किया है। अब की बार वो कहने लगी कि मैंने इसमें दवा बनाई थी और इस बर्तन को मैं खाने में इस्तेमाल नहीं करती। ये इसी दवा के लिए मखसूस करके रखा हुआ है, मगर तुम हमेशा कोई ना कोई गड़बड़ कर देती हो। और फिर वो किचन से बाहर निकल गई। अब मैंने सोच लिया था कि आज के बाद मैं यहाँ पर काम करने के लिए नहीं आऊंगी। तभी मैं बेगम साहिबा के कमरे में गई
اور انہیں جب اپنا فیصلہ سنایا تو وہ حیران سی ہو کر میرے چہرے کی طرف دیکھنے لگی۔ کیا مطلب اس بات کا کہ تم کام نہیں کرو گی؟ تم جانتی ہو مجھے تمہاری ضرورت ہے اور تمہارے ہاتھ کا کھانا بھی مجھے پسند ہے۔ میرا شوہر تمہارے کھانے سے بہت خوش ہے اور تمہارے ہاتھ کے سوا کسی کا کھانا وہ نہیں کھاتے ہیں۔ تم اس طرح مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی ہو، اور اگر تم چلی جاؤ گی تو کچن کا کام کون کرے گا؟ بیگم صاحبہ، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ میں روز روز ذرا سی بات پر آپ سے بے عزتی نہیں کروا سکتی۔ میں کوئی پیشے سے ملازمہ نہیں ہوں، مجبوری میں شوہر کے ایکسیڈنٹ کی وجہ سے مجھے یہ کام کرنا پڑا تھا، لیکن اب میرا شوہر مکمل طور پر صحت یاب ہو گیا ہے اور آفس بھی جانے لگا ہے، اس وجہ سے اب میں یہ کام نہیں کروں گی۔ بیگم صاحبہ حیران رہ گئیں اور کہنے لگی کہ تم کو میری کون سی بری بات لگی ہے؟ اور میں حیرت سے ان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ یا ان کو ذرا بھی احساس نہیں تھا کہ وہ اتنی چھوٹی سی عام چیز کی وجہ سے میری کتنی بے عزتی کرتی ہیں؟ شاید کرنے والے کو احساس نہیں ہوتا ہے کہ جس کی بے عزتی ہوتی ہے، جس پر بیتتی ہے، وہی جانتا ہے۔ مجھے آخر سمجھ میں نہیں آتی کہ اس پھٹکڑی میں ایسا کون سا راز ہے جس کی وجہ سے آپ مجھے معمولی سی بات پر ڈانٹ کر رکھ لیتی ہیں۔ ان کے چہرے پر ایک تاریک سا سایہ لہرایا اور وہ بیڈ پر بیٹھ گئیں اور کہنے لگی کہ یہ راز نہیں بلکہ میری کمزوری ہے جو میں کسی پر عیا نہیں کرنا چاہتی۔ یہ کہہ کر ان کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے تھے۔ تھوڑی دیر پہلے ان کا غصے سے چہرہ تپ رہا تھا اور اب وہ رو رہی تھی۔ مجھے ان کی کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ تب بھی میں ان کے پاس بیٹھ گئی اور ان سے کہنے لگی کہ کیا بات ہے، آپ اس قدر پریشان کیوں ہیں؟ میرا پوچھنا ہی تھا کہ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی اور کہنے لگی کتنے سالوں سے میں اس کمزوری کی وجہ سے خود کو کمتر محسوس کر رہی ہوں، کھل کر سانس نہیں لے سکتی، کسی سے بات نہیں کر سکتی۔ مجھے لگتا ہے کہ ہر کوئی مجھ پر ہنسے گا، مجھ پر طنز کرے گا، اسی لیے میں کسی کے سامنے اس بات کا اظہار نہیں کرتی اور سب کے سامنے ہنستی بولتی ہوں، مگر اکیلے میں روتی ہوں۔ مجھے ان سے ہمدردی محسوس ہونے لگی اور انہیں کہا کہ آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو کیا مسئلہ ہے، کیا پریشانی ہے؟ وہ گہری سانس لے کر کہنے لگی کہ میری شادی کو 10 سال ہو گئے ہیں، میں نے ہر طرف سے علاج معالجہ کروا کر دیکھا ہے، میرے اور میرے شوہر کے تمام ٹیسٹ بالکل ٹھیک ہیں، مگر اس کے باوجود بھی ہم اولاد کی نعمت سے محروم ہیں۔ مجھے ایک حکیم نے بتایا تھا کہ میں یہ نسخہ استعمال کروں تو اللہ پاک مجھ پر کرم کر دے گا، مجھے صاحب اولاد کر دے گا، مگر اس نسخے کو استعمال کرتے ہوئے 1 سال ہو گیا ہے مجھے، ابھی تک مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ کون سا نسخہ؟ میں نے چونک کر ان سے پوچھا، کیونکہ ابھی تک تو میں بھی بے اولادی کا شکار تھی۔ میں بھی ایسے تمام ٹوٹکوں کو غور سے سنا کرتی تھی جس میں بے اولادی کا علاج موجود تھا۔ تبھی وہ کہنے لگی کہ مجھے حکیم نے کہا تھا کہ پھٹکڑی کو ایک بادام کے تیل میں ملا کر خوب پکانا اور پھر رات کو اس کو اپنی ناف میں ٹپکانا اور ناف سے نیچے لگانا، اور اگر اللہ نے چاہا تو تم ضرور اولاد کی نعمت پا جاؤ گی۔ اس کی بات سن کر میں حیران رہ گئی کہ پھٹکڑی کا یہ استعمال میں نے پہلی بار سنا تھا اور میں سوچ رہی تھی کہ اب میں بھی اس کا استعمال کروں گی، مگر اس سے پہلے کہ میں اس کا استعمال کرتی، اللہ پاک نے میری بات سن لی اور اس نے مجھے یہ خوشخبری سنا دی تھی کہ میرے قدموں میں جنت تعمیر ہونے والی ہے۔ اور یہ سن کر ہم دونوں کے پاؤں خوشی سے زمین پر ٹک نہیں رہے تھے۔ میرے شوہر کا کہنا تھا کہ اس حالت میں تمہیں گھر میں سب لوگوں کے ساتھ ہونا چاہیے، تمہیں آرام کرنا چاہیے، اور پھر ان کے کہنے پر میں پاکستان واپس آ گئی تھی، مگر اپنے ساتھ یہ ٹوٹکا بھی لے کر آئی تھی، اور جس عورت کو بھی میں نے یہ ٹوٹکا بتایا وہ اولاد کی نعمت سے مالا مال ہو گئی تھی۔ یقیناً ایسی ہی عام چیزیں ہم جن کو حقیر اور فضول سمجھتے ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ نے بہت شفا رکھا ہے۔ لوگ ان کو بہت سے مسائل کے لیے استعمال کرتے ہیں اور صحت یاب ہوتے ہیں اور شفا پاتے ہیں۔